पाकिस्तान टेलीविजन के सुनहरी दौर में कुछ फनकार ऐसे भी थे जो कभी मरकजी किरदारों की दौड़ में शामिल नहीं हुए, मगर जब भी पर्दाए स्क्रीन पर आए अपनी मौजूदगी का एहसास जरूर दिला गए। आज झरोका टीवी में याद करेंगे पाकिस्तान टेलीविजन की एक ऐसी ही बाकमाल किरदार निगार फखरी अहमद को, जिन्होंने बरसों तक पीटीवी के नाजरीन के दिलों में अपनी मुनफरिद पहचान कायम रखी। आप देख रहे हैं झरोका टीवी, जहां हम करते हैं पुरानी यादों का सफर। यार घर में सब पूछ रहे थे ये कैसा मेहमान है अपना जो भी रात तक खाना ही नहीं खाता। ठीक कहते हो तुम, बिल्कुल ठीक कहते हो यार हमको उसके जुल्म की सजा जरूर मिलनी चाहिए। फखरी अहमद, जिन्हें आज भी बहुत से लोग जमील फखरी समझ बैठते हैं, हालांकि ये दोनों बिल्कुल अलग फनकार थे, अलग कहानियां रखने वाले। तो चलिए आज पर्दा उठाते हैं उस फखरी अहमद से, जिनका सफर पीटीवी लाहौर सेंटर की रौनकों से शुरू हुआ और जिसने रास्ते में कई ऐसे किरदार छोड़े जो आज भी नाजरीन के जहनों में कहीं ना कहीं जिंदा हैं। मुझे शानो टाउन में एक प्लाट बुक करवाना है। अच्छा जी, लो जी फिर मुझे यही एक प्लाट दे दो। अच्छा जी, मैं उस आकार सुचाटी में नहीं आ सकता हरगिज़। 70 और 80 की दहाई पाकिस्तान टेलीविजन का वो जमाना था जब हर किरदार की अपनी अहमियत हुआ करती थी। सिर्फ हीरो या हीरोइन ही नहीं, बल्कि वो फनकार भी याद रखे जाते थे जो चंद मिनट की मौजूदगी से पूरे मंजर को यादगार बना देते थे। फखरी अहमद उन्हीं फनकारों में शामिल थे। ऐसी कोई बात नहीं थी भाई मियां, तुम कहते मैं 150 और बढ़ा देता। औलाद की तलीम और तरबियत में पैसे का मुंह नहीं देखना चाहिए। देखो दस्तयाब रिकॉर्ड के मुताबिक फखरी अहमद 1 जनवरी 1948 को गिलगित बल्तिस्तान के हसीन इलाके हुंजा में पैदा हुए। असल नाम था फखरुद्दीन हैदर राठौर और खानदानी जड़ें गुजरांवाला की जमीन से जुड़ी थीं। मगर जैसा कि उस जमाने के कई फनकारों के साथ हुआ, फन की कशिश उन्हें दूर देश खींच लाई। इब्तदाई तालीम गुजरांवाला में हासिल की और एफए मुकम्मल करने के बाद दिल में एक ही ख्वाहिश थी, अदाकारी। तुम मेरी बच्चियों की तरह, तुम्हें नहीं पता कि ये थाने कचहरी के चक्कर क्या होते हैं, कैसे कैसे सवाल करते हैं ये वकील लोग। तुम एक आम कैदी नहीं हो। अदाकारी का शौक उन्हें मकामी स्टेज तक ले गया, जहां उनकी सलाहियतें जल्द ही पहचानी जाने लगीं। इसके बाद उन्होंने लाहौर का रुख किया। यहीं उन्होंने रेडियो पाकिस्तान, फिल्म और पाकिस्तान टेलीविजन लाहौर सेंटर के लिए ऑडिशन दिए और आहिस्ता आहिस्ता अपने लिए एक मुस्तकिल मकाम बना लिया। क्या मिला होगा उस घर से उन्हें? मेरे तो ख्याल में मुफ्त की बदनामी मोल ली बेचारों ने अपनी। अगर आइंदा तुमने सफर का पहला अहम पड़ाव आया 1980 में, ड्रामे तीसरा किनारा की सूरत में। एक ऐसी कहानी जो अपनी संजीदा फिक्र और मजबूत स्क्रिप्ट की वजह से उस दौर में खासी मकबूल हुई। फखरी अहमद ने इसमें मलिक फिरोज का किरदार निभाया और यूं पीटीवी की तारीख में उनका नाम बाकायदा दर्ज हो गया। मेरी समझ में नहीं आता कि आखिर जब काम करना है तो फिर उसके बारे में कोई एक आध लफ्ज अखबार में छप जाए तो क्या हर्ज है। इसलिए मलिक साहब की ये सारी छपाई जो आप अपने इर्द गिर्द देख रहे हैं, इसका मकसद महज लोगों की राय अपने बारे में हमवार करना है, और ये काम। इसी दौरान पाकिस्तान टेलीविजन पर उनकी मौजूदगी मुसलसल मजबूत होती गई। वो मुख्तलिफ ड्रामों में ऐसे किरदार अदा करते रहे जो शायद मरकजी ना थे, लेकिन कहानी को यादगार बनाने में उनका हिस्सा हमेशा नुमाया रहा। और फिर आया वो ड्रामा जिसने फखरी अहमद का नाम हमेशा के लिए पीटीवी की तारीख में महफूज कर दिया, दहलीज। कोई 4 कदम तुम्हारे साथ चलने को तैयार नहीं था कि छोड़ो। उस वक्त मैं भी तुम्हारी तरह छोटा था, मगर अब नहीं। अच्छा, लेकिन पहले ये तो पता चले कि वो थे कौन।
امجد اسلام امجد جیسے بلند پایا قلمکار کے لکھے اس ڈرامے میں روحی بانو، عظما گیلانی اور طاہرہ نقوی جیسے نام شامل تھے۔ ایسی کاسٹ جس کے سامنے ایک نئے چہرے کے لیے اپنی جگہ بنانا آسان نہ تھا، لیکن فخری احمد نے یہ کر دکھایا۔ اس ڈرامے میں فخری احمد نے فیض کا کردار ادا کیا۔ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور مجھے وہ وقت یاد ہے جب تم اپنی بھابھی اور اس کے بچوں کو لے کر ساتھ نکلے تھے یہاں سے اپنا، اور کوئی 4 قدم تمہارے ساتھ چلنے کو تیار نہیں تھا کہ چھوڑو۔ اس وقت میں بھی تمہاری طرح چھوٹا تھا، مگر اب وقت آگے بڑھا اور 4 برس بعد 1985 میں فخری احمد ایک نئے رنگ کے ساتھ سامنے آئے۔ عطاء الحق قاسمی کے قلم اور ایوب خاور کی ہدایت کاری میں بننے والا خواجہ اینڈ سنز پی ٹی وی لاہور سینٹر کی ایک اور یادگار پیشکش ثابت ہوا۔ اس ڈرامے میں علی اعجاز کے ساتھ فخری احمد نے چودھری A.W. کا کردار ادا کیا۔ یہ تم نے بالکل ٹھیک کہا ہے، اللہ بسائے چودھری۔ اوہو، A.W. چودھری اپنا۔ چودھری WA۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں خاصا معزز آدمی تھا، لیکن اب چونکہ میں تمہارے پاس کھڑا ہوں، یہ دیکھنے والے سب لوگ کیا سوچ رہے ہوں گے کہ جو شخص اللہ بسائے چودھری کا واقف ہے وہ معزز کیسے ہو سکتا ہے؟ فخری احمد کی ایک اور نمایاں خصوصیت یہ تھی کہ وہ ہر کردار کو برابر اہمیت دیتے تھے، چاہے منظر مختصر ہو یا پوری قسط پر مشتمل۔ ان کے لیے کردار کی طوالت نہیں، اس کی سچائی اہم ہوتی تھی۔ اور مجھے اپنی اوقات پر فخر ہے، سمجھے ہو نا؟ چودھری اللہ اٹھایا۔ اوہو، A.W. چودھری اپنا۔ میں نے تمہاری طرح حرام کا مال نہیں جمع کیا ہوگا۔ 90 کی دہائی کا آغاز فخری احمد کے لیے ایک اور دلچسپ تجربہ لے کر آیا۔ اس بار وہ شب بیگ کا حصہ بنے، ایک مزاحیہ و طنزیہ ڈرامہ جو اپنے وقت میں اپنے سماجی طنز اور دلچسپ کہانی کے باعث خوب دیکھا جاتا تھا۔ اس ڈرامے میں انہوں نے اللہ بخش کا کردار ادا کیا اور ایک بار پھر یہ ثابت کیا کہ چاہے کہانی کا موڈ سنجیدہ ہو یا مزاحیہ، ان کی اداکاری ہر رنگ میں ڈھل جاتی تھی۔ ملتان سے رہے ہو؟ یہ پنیر کا تیل نہیں ہے، ہڈ پھول ہے۔ شکر ہے شکر ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ پگڑی ہے۔ یہ کس کی پگڑی ہے؟ آپ کی پگڑی ہے؟ نہ میرا پتر، یہ میری نہیں، تیری بھی پگڑی۔ اگرچہ انہوں نے پاکستانی فلموں میں بھی کام کیا اور معاون کرداروں کے ذریعے اپنی صلاحیتوں کا اظہار کیا، لیکن ان کی اصل شناخت ہمیشہ پاکستان ٹیلی ویژن ہی رہی۔ پی ٹی وی وہ پلیٹ فارم تھا جہاں ان کی فطری اداکاری کو سب سے زیادہ سراہا گیا۔ فخری احمد نے آدھے چہرے، نیلے ہاتھ، الف نون، ریزہ ریزہ سمیت اور بہت سے ڈراموں میں کام کیا۔ ان کی اداکاری میں بناوٹ اور مصنوعی پن نہیں تھا، یہی وجہ ہے کہ ان کے ادا کردہ تمام کردار مقبول ہوئے۔ 14 جماعتوں کو کیا کہتے ہیں پڑھا؟ BA۔ ہاں BA۔ آپ کا بیٹا BA میں پڑھتا ہے؟ میرا بیٹا نہیں پتر ہوئے، میرا نواسا ہے، میری دھی کا پتر ہے، بڑا لائق ہے۔ ہاں اوے پتر، ایک گل تو دس یار، وہ اس قلم کے لکھنے سے اس کے نمبر تو نہیں کم ہو جائیں گے؟ بابا جی، امتحان قابلیت کا ہوتا ہے، قلم کا نہیں۔ یہ سب نخرے۔ وقت گزرتا گیا، نئے چہرے آئے، نئی کہانیاں لکھی گئیں، لیکن پی ٹی وی کے سنہری دور سے وابستہ فنکاروں کی یادیں آج بھی زندہ ہیں۔ فخری احمد کا نام بھی انہی یادوں کا ایک روشن باب ہے۔ دستیاب ریکارڈ کے مطابق 20 دسمبر 1995 کا دن آیا اور فخری احمد کا سفر اچانک تھم گیا۔ وہ لاہور کے تمثیل تھیٹر میں ایک سٹیج پرفارمنس کے دوران انتقال کر گئے۔ عمر تھی صرف 47 برس۔ یوں ایک ایسا اداکار جو برسوں تک اسکرین پر مختلف کرداروں کے ذریعے دوسروں کی کہانیاں سناتا رہا، اپنی زندگی کا سفر بھی فن ہی کی خدمت میں مکمل کر گیا۔ بڑی چاہ سے رہ لیتا، مگر
मगर अक्कू को जाने की जल्दी है, पता नहीं क्यों इसका सीना वापसी के लिए उभर रहा। मगर इतनी जल्दी क्या है आपको? जल्दी है नूर मोहम्मद, जल्दी है। जाके मंजूरा को बताना है। झरोका टीवी की जानिब से पाकिस्तान टेलीविजन के इस बावकार और बासलाहियत अदाकार फखरी अहमद को खराज अकीदत। अल्लाह ताला उन्हें अपनी जवारे रहमत में आला मकाम अता फरमाए, आमीन। अगर आप भी फखरी अहमद या पीटीवी के सुनहरी दौर के किसी और किरदार अदाकार को याद करते हैं तो अपनी यादें और तासुरात कमेंट्स में ज़रूर शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करें और झरोका टीवी के साथ पाकिस्तान टेलीविजन के सुनहरी दौर की ये खूबसूरत यादें जिंदा रखिए, क्योंकि यादें कभी पुरानी नहीं होती। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और सुनहरी सितारे के साथ। तब तक इजाजत दें, अल्लाह हाफिज। मैं जिम्मेदारी लेता हूँ पहलवान जी। तो फिर 20 और 5-25 रुपए निकाल के रख दो इधर पेश की। मामा जी ये जिम्मेदारी आप ही ले रहे हैं। जिम्मेदारी मैं ले लूं? पहलवान जी ये आपकी फीस है? ना जी ना, तौबा तौबा, फीस मैं नहीं लेता। ये है झरोका टीवी, जहां यादें जिंदा रहती हैं।